मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। इसलिए अल्लाह ने दलाइल के अंबार लगा दिए, दलाइल के अंबार लगा दिए। तो मैं मिसाल दे रहा था जहाज की, क्योंकि अल्लाह ने परिंदे की मिसाल दी ना। अब देखो अल्लाह परिंदों की मिसालें दे रहे हैं अपनी बात को समझाने के लिए, हैं? कभी अल्लाह अनार की मिसाल दे रहा है, कभी अल्लाह अंगूर की मिसाल दे रहे हैं, कभी होंठों की मिसाल दे रहे हैं, अलम नजअल लहू आइनैन, कभी आंखों की मिसाल दे रहे हैं कि मैंने तुम्हारी आंखें नहीं बनाई, ये खुद से बनी है क्या? वलिसानन, जबान देखो खुद से बनी है। ऐसी गोश्त की जबान इत्तेफाक से कैसे वजूद में आ गई? है गोश्त, मगर उस पे नमक रखो तो बताएगी फौरन कड़वा है, शहद रखो फौरन सिग्नल मिलेगा क्या है, मीठा है। हाथ पे रखें, हाथ सिर्फ ये बताएगा ठंडा है कि गर्म है। जैसे मसल हाथ के हैं वैसे ही मसल जबान के हैं। क्या ख्याल है भाई? जो गोश्त पोश हाथ में है वही कहां है जबान में? फर्क कितना है? हाथ पे आप टपकाओ नहीं बताएगा, वो बताएगा टेम्परेचर, बस जबान पे टपकाओगे फौरन इत्तला देगी मीठा है, खट्टा है, तुर्श है, कितना कड़वा है, बेगम खाने में नमक थोड़ा सा ज्यादा हो गया। ये देख के नहीं पता चलता, जबान पे रख के पता चलता है। नाक फौरन बता देगी बदबूदार है या खुशबूदार है। क्या आलात लगाए मैं भाई, अंदर तो ऑपरेशन करके देख लिया। ये जो हम जब फिजिक्स पढ़ते थे ना 9th क्लास में, तो हमारे उस्ताज अल्लाह अगर जिंदा हैं तो अल्लाह उनकी उम्र में बरकत दे, इंतकाल हो गया तो अल्लाह उनकी मगफिरत करे। बड़े काबिल उस्ताद से, फिजिक्स के टीचर थे वो। बहुत कम उस्ताज ऐसे होते हैं ना स्कूलों में जो क्या होते हैं काबिल भी हों और इसकी वजह से पढ़ा रहे हो वो, और पढ़ाते भी पाबंदी के साथ थे और अच्छे काबिल आदमी थे। उनमें एक अच्छी बात यह थी कि उनको मजहब से मोहब्बत बहुत थी तबई तौर पर। वो जब भी हमें साइंस पढ़ाते थे तो वो अल्लाह की तरफ जरूर लेके जाते थे कि यार ये देखो, ये खुद से नहीं, हालांकि कोई उनका मजहबी घराना नहीं था और कोई, तो मुझे उनकी बातें बड़ी प्यारी लगती थी। तो उन्होंने, मुझे याद है एक दफा सबक के दौरान एक वाकया सुनाया किसी साइंटिस्ट का जो कान पे रिसर्च कर रहा था। मुझे उस साइंसदान का नाम याद नहीं है। उन्होंने बताया, जाहिर है वो किसी किताब में पढ़ा होगा उन्होंने, उस वक्त ये नेट वेट तो होता नहीं था, तो सही असल किताबों तक घुस के लोग तहकीक किया करते थे। तो उन्होंने बताया कि एक गैर मुस्लिम साइंटिस्ट था जो कान पे रिसर्च कर रहा था कि कान सुनता कैसे है, कान सुनता कैसे। उन्होंने कहा अपनी लेबोरेटरी में रिसर्च के दौरान वो चीख उठा, इन्नल्लाह समीउन अलीम, कि वाकई जिसने इस कान को बनाया है वो बड़ा जबरदस्त सुनने वाला और जानने वाला है। बड़ा टेक्निकल निजाम है कान के सुनने का, आसान नहीं है। हम जब बात करते हैं ना ऐसे हमारी लहरें यूं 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 करके यूं जा रही हो, कान के पर्दे से टकराती हैं और कान को उन लहरों के स्टाइल से पता चल जाता है कि कौन सा लफ्ज इसकी जबान से निकला है। ये सारी रेज का गेम है, ये शुआओं का और लहरों का गेम है। और इतना मामूली सा पर्दा कि वो बड़े आराम से फट भी जाता है, इतना बारीक पर्दा, हसास पर्दा, वो ये सारी कैलकुलेशन कर रहा होता है बैठ के, हैं? वो सारी कैलकुलेशन क्या कर रहा होता है, बता रहा होता है। अब ये इसने माजरत उल्लू का पट्टा कहा है माजरत के साथ, या इसने कोई मोहब्बत का आई लव यू कहा है इसने। अब हम जब कहते हैं तो ये ऐसे थोड़ी कान में पहुंच जाती है चीज, ये तो ऐसे ऐसे करके लहरें जा रही होती है यूं यूं करके, वो पूरा वो नक्शा बना के बताते थे, ऐसे ऐसे करके जा रही होती हैं। तो वो जिस स्टाइल से जाके टकराती है ना, वो हर आवाज और हर लफ्ज का की जो रेस बनती हैं वो दूसरे से क्या होती हैं, डिफरेंट होती हैं। तो वो ये मुख्तलिफ रेज से फौरन कान पहचान रहा होता है, अब क्या बोला, अब क्या बोला, अब क्या बोला, कितनी जल्दी जल्दी पहचान के दिमाग को ऑर्डर दे रहा होता है और दिमाग उसको पढ़ रहा होता है। तो वो जो साइंटिस्ट रिसर्च कर रहा था ना, चीख उठा वो तो उसने इंग्लिश में कहा होगा, लेकिन उसका तर्जमा हमारे उस्ताद ने बताया ये बनता था कि इन्नल्लाह समीउन अलीम। उसने कहा ये खुद से नहीं बन सकता, जिसने इसको बनाया है वो बहुत ही सुनने वाला है,
کہ جس نے کروڑوں لوگوں میں سننے کے ایسے حالات پیدا کر دیے وہ خود کیسا سننا جانتا ہوگا. تو اللہ نے کیسی مثالیں دی, اللہ نے مثال دے دی کس کی؟ پرندے کی. فرمائے ذرا اس پہ غور کر لو. اب سائنٹسٹ جب پرندے پہ غور کرتا ہے نا تو پورا اس کو آپریشن کر کے اس کی آنتیں اور یہ سب نکال کے رکھ دے گا, مگر اللہ پہ ایمان کی توفیق اس کو نہیں ملتی اللہ ماشاء اللہ, کیونکہ وہ اس نیت سے تحقیق کرتا ہی نہیں ہے. اللہ نے کہا کسی اور نیت سے تحقیق کرو. ما یمسکہن الا الرحمن, رحمان کے علاوہ کون ان کو ہواؤں میں اڑا رہا ہے بھائی؟ کون ہے جو اڑاتا بھی اور ان کو ہواؤں میں روک بھی دیتا ہے؟ کون ہے یہ؟ خود سے کیسے ہو گیا سارا نظام؟ تو جہاز میں ایسی زبردست کیلکولیشن ہے, اب کوئی احمق اور پاگل اٹھ کے کہے کہ ہوائی جہاز اتفاق سے وجود میں آیا ہے تو دنیا میں اس سے بڑا ڈھیٹ, ہٹ دھرم اور بے وقوف کوئی ہوگا ہے بھائی؟ کہ وہ جی کروڑوں سال میں لوہا پگھلا وگلا یہ ہوا, کھڑکیاں لگی, دروازے لگے, ٹک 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 اڑ بن گیا. ارے بھائی نہیں ہو سکتا. اچھا اسی جہاز میں جان ڈال دو, اگر اسی جہاز میں کیا ڈال دو, بغیر پائلٹ کے اڑنا شروع ہو جائیے, خود اپنی آنکھوں سے دیکھے کدھر ٹرن مارنا ہے. تو یہ جہاز اب تک ایجاد, جو ڈرون حملے ہوتے ہیں نا وہ تو ریموٹ کنٹرول سے وہ کر رہے ہوتے ہیں, وہاں بھی کوئی انسان, جبکہ پرندہ ایک ایسا ہوائی جہاز ہے جو بالکل اخپل طریقے سے اڑتا ہے, وہ اڑنے میں کسی کے آرڈر کا محتاج نہیں ہے. وہ جب چاہتا ہے اپنے پروں کو پھیلاتا ہے, جب اسپیڈ کم کرنا چاہتا ہے اپنے پروں کو, جیسے جہاز کو دیکھا ہوگا آپ نے, اوپر جاتا ہے تو اس کے پر وہ پیچھے سے کھل رہے ہوتے ہیں, جھک رہے ہوتے ہیں, اسی حساب سے ڈائریکشن اس کی چینج ہو رہی ہوتی ہے. وہ پائلٹ کر رہا ہوتا ہے سارے کام. جہاز میں اتنی سینس نہیں ہے. لیکن جو پرندے ہواؤں میں اڑتے ہیں, تو آپ پہلی بات تو مجھے بتاؤ, کیا کیلکولیشن کے بغیر کوئی پرندہ ہوا میں اڑ سکتا ہے؟ ہر پرندے کو جس حساب سے چونچ دی گئی, جس حساب سے منہ دیا گیا نا, اس حساب سے چونچ دی گئی ہے. پھر اسی حساب سے اس کی لینتھ ہوتی ہے, لینتھ کے حساب سے باقاعدہ کیلکولیشن کے ساتھ اس کے پر ہوتے ہیں. پرندوں کے پر اگر زیادہ لمبے ہو جائیں یہ نہیں اڑ سکتے, چھوٹے ہو جائیں تو تمیز سے نہیں اڑ سکیں گے. ہر پرندے کو اس کی جسامت, اس کے ویٹ کے حساب سے ایک مخصوص قسم کے پر دیے جاتے ہیں, اور ان پروں میں جو جوائنٹ ہوتے ہیں وہ اس حساب سے ہوتے ہیں کہ اس نے اتنے ڈگری جب ٹرن کرنا ہے تو اتنا اپنے پر کو یہ فولڈ کر سکے. خدا کی قسم یہ کیلکولیشن کے بغیر ممکن نہیں ہے, یہ اتفاق سے نہیں ہو سکتا. اور کمال کی بات پرندے میں اور جہاز میں فرق یہ ہے کہ جہاز پرندے کی کاپی ہے, پرندہ جہاز کی کاپی نہیں ہے. یہ جو سائنسدانوں نے جہاز ایجاد کیے نا, آپ ہر جہاز کو دیکھو گے یا تو کسی مچھلی سے اس کی شکل مل رہی ہے یا کسی پرندے سے. انہوں نے دیکھا کہ یہ جو فش ہے نا یہ سمندر میں تیرتی ہے, تو کیلکولیٹ کیا کہ اتنی لیندھ ہے اس کی ہے بھائی, تو مچھلیوں کے بھی اکثر پر ہوتے ہیں, تو اس حساب سے اس کے پروں کی چوڑائی کتنی ہے اور آگے سے اس کا منہ کتنا کرو ہے. اس طرح کی کیلکولیشن سمندروں سے اور پرندوں سے لے کے بالکل اسی حساب کے کیا بنانا شروع کر دیا انہوں نے, ہوائی جہاز. تو میرے بھائی جو کاپی ہے وہ خود سے نہیں بنی, تو جو اوریجنل ہے وہ وہی گوشت پوش سے اور کیڑے مکوڑوں سے اور بندر سے وجود میں آ گیا. خدا کی قسم اس سے بڑا ڈھیٹ دنیا میں کوئی نہیں ہے جو یہ دعویٰ کرے. اسی وجہ سے اللہ نے ان لوگوں کے لیے جہنم کی آگ رکھی ہوئی ہے, ہمیشہ اس میں جلتے رہیں گے.